अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शहबाज बदर। हुकूमत एक बार फिर तनकीद की जद में है और इस बार हुकूमत पर तनकीद इसलिए की जा रही है कि खबर यह है कि हुकूमत आइंदा माह अदवायात की कीमतों में इजाफा करने जा रही है। इस खबर में कितनी सच्चाई है और अगर हुकूमत वाकया ही अदवायात की कीमतों में इजाफा करने जा रही है तो इसके पीछे की वजूहात क्या हैं? क्योंकि दवाइयों की कीमतों में इजाफे से बराह रास्त गरीब आवाम के ऊपर असर पड़ेगा, जो कि पहले ही महंगाई का रोना रो रहे हैं। और हुकूमत इस कदर क्यों मजबूर है कि वो दवाइयों की कीमतों में इजाफा करे, हालांकि ये बहुत रिस्की है और हुकूमत की मकबूलियत में भी कमी वाक़या हो सकती है। मगर इसके बावजूद हुकूमत अदवायात की कीमतों में क्यों इजाफा करने जा रही है, आज की इस वीडियो में मैं चंद बातें आपके सामने ऐसी भी रखूँगा जिनके बारे में बहुत सारे लोग इस दवाइयों की कीमतों के हवाले से बिल्कुल बेखबर हैं। तो सबसे पहले एक अहम इंकशाफ मैं आपको कर देता हूँ कि आखिरी बार जब दवाइयों की कीमतों में इजाफा किया गया था, ये वो दौर है जब 2001 में परवेज़ मुशर्रफ पाकिस्तान पर रूल कर रहे थे। इस वक्त परवेज़ मुशर्रफ के हाथ में ही इस मुल्क की बागडोर थी, जब उन्होंने इस बात के ऊपर पाबंदी लगाई कि इस मुल्क के अंदर अब दोबारा दवायात की कीमतों में इजाफा नहीं किया जाएगा। उसके बाद परवेज़ मुशर्रफ के चले जाने के बाद आसफ़ अली ज़रदारी प्रेसिडेंट बने और पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म आया। उन्होंने भी दवाइयों की कीमतों को उसी के ऊपर रखा। और इसके बाद जब नवाज शरीफ 2013 में वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने तो उन्होंने कोशिश की कि दवाइयों की कीमतों में इजाफा किया जाए, क्योंकि इनके ऊपर बहुत प्रेशर था और मल्टी नेशनल जो कंपनीज थी उनकी तरफ से ये दबाव था कि दवाइयों की कीमतों में इजाफा किया जाए, क्योंकि उनके बस में नहीं है कि वो कम लागत में दवाइयाँ तैयार करके मार्केट में बेचें। इसकी वजह से उन्होंने नवाज शरीफ को मजबूर किया। नवाज शरीफ ने इसके ऊपर कानून साजी भी की, मगर जब ये कानून को इतलाक करने की नौबत आई तो नवाज शरीफ पीछे हट गए, क्योंकि इसके पीछे की कुछ ऐसी वजूहात थी जो कि सियासी लोग इसमें इन्वॉल्व थे, जिन्होंने प्रेशराइज किया नवाज शरीफ को कि इस बिल को वापस लिया जाए। नवाज शरीफ ने मजबूरन वो बिल वापस लिया और फिर 5 साल ऐसे ही गुजर गए। इसके बाद इमरान खान वज़ीर आज़म बने और इमरान खान ने आते ही इस मसले को एक बार फिर से उठाया। और इमरान खान ने आते ही इस मसले को जब देखा तो उनको लगा कि जो मयारी अदवायात बनाने वाली कंपनीज़ हैं उनके साथ वाकई ज़्यादती हो रही है, क्योंकि आप खुद अंदाज़ा करें कि जो चीज़ 2001 में बन रही थी आज भी उसी कीमत में 2018 में भी वो उसी कीमत में मिल रही थी। तो साफ ज़ाहिर है अगर 19 से 20 साल अरसा इस दौरान गुजरता है तो उसके बाद उन अदवायात साज कंपनियों का मुतालबा जायज़ लगता है कि क्योंकि उसके बाद इन्फ्लेशन और अफरात ज़र की वजह से रुपये की कीमत में काफ़ी कमी हुई और इसके बावजूद दवाइयों की कीमतें आज भी 2001 वाली हैं। तो इमरान खान ने अदवायात साज कंपनियों के इस मुतालबे को जायज़ समझते हुए फ़ैसला किया कि दवाइयों की कीमतों में इजाफा किया जाना चाहिए, ताकि जो मयारी दवाइयाँ बनाने वाली कंपनी है उनकी हर तलफी ना हो सके। आवाम को बज़ाहिर कीमतें ज़्यादा लग रही हैं, मगर कुछ ऐसे फैक्टर भी हैं जो कि इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा, तो आपको अंदाज़ा होगा कि मयारी दवाई लेना कितना ज़रूरी है, चाहे भले वो थोड़ी सी महंगी क्यों ना हो, बजाय इसके कि आप कोई जाली दवाई ख़रीद कर अपने आप को अपनी जान को रिस्क में डालें। इमरान खान ने जब इसके हवाले से मज़ीद तहकीकात करवाई तो पता ये चला कि जाली दवाइयाँ बनाने वाली कंपनियों का पाकिस्तान में इस वक्त होल्ड है। वो नहीं चाहते कि कीमतों में इजाफा हो और जो मयारी दवाइयाँ बनाने वाली कंपनीज़ हैं वो उनका मुकाबला कर पाए। इसी वजह से इमरान खान ने फिर इसके ऊपर एक्शन लिया और इमरान खान ने यह फ़ैसला किया कि जो अच्छी कंपनियां, जो मयारी कंपनियां, जो मयारी अदवायात बनाती हैं उनको रिलीफ दिया जाना ज़रूरी है। इस मुल्क के भी फ़ायदे में है और क्योंकि पाकिस्तान में जितनी भी मल्टी नेशनल कंपनीज़ हैं उनका सर्वाइवर अब मुश्किल होता चला जा रहा था। हुकूमत की इस मजबूरी की 2-3 और वजूहात भी हैं, जिनमें से मैं कुछ आपके सामने रखता हूँ। पाकिस्तान में गुज़श्ता 20 सालों के दौरान 40 इंटरनेशनल कंपनीज़ थी, फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ थी जो दवाइयाँ बनाती थी। उनमें से वो 40 में से कम होते होते अब 24 उनकी तादाद रह चुकी है। बाकी जो 16 कंपनीज़ थी वो इसलिए बंद हुई क्योंकि पाकिस्तान में उनका जो मार्जिन था वो इतना कम था कि उनकी लागत भी पूरी नहीं हो रही थी, जिसकी वजह से उन 16 कंपनीज़ ने पाकिस्तान में अपना जो प्रोजेक्ट है वो बंद कर दिए। मगर इसके साथ साथ ये भी मद्देनज़र रखना चाहिए कि पाकिस्तान में सबसे पहले जो मेडिसिन बनाई थी, जो रिसर्च कंपनीज़ बनाई गई थी, ये इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ ही थी जिन्होंने पाकिस्तान में दवाइयाँ बनाने का काम शुरू किया। आज वही कंपनीज़ मजबूर हो चुकी हैं कि वो पाकिस्तान में अपना प्रॉफिट मार्जिन ना होने की वजह से वो मजबूर हैं कि वो अपने ऑपरेशन को पाकिस्तान में बंद करें, अपनी प्रोडक्शन को पाकिस्तान में बंद करें। तो इमरान खान ने जब ये सूरत हाल देखी कि जितनी भी अच्छी मयारी अदवायात बनाने वाली फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ हैं जो रिसर्च का काम भी करती हैं वो अपनी प्रोडक्शन को पाकिस्तान में बंद कर रही हैं, तो ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई तशवीशनाक खबर थी।
کیونکہ اگر یہ کمپنیز پاکستان میں اپنی پروڈکشن بند کر دیتی ہیں تو اس کے بعد پاکستان کو جو ادویات ہیں جو انتہائی ضروری اور جان بچانے والی ادویات ہیں ان کو پاکستان سے باہر سے امپورٹ کرنا پڑے گا، تو اس کی قیمت اس سے بھی زیادہ ہوگی جو کہ آج ان کو قیمتیں بڑھا کر دی جا رہی ہیں۔ تو یہ وہ قیمتیں انتہائی کم ہیں جو کہ امپورٹ کرنے کی صورت میں پاکستان کو ادا کرنا پڑے گی۔ پرویز مشرف کے جانے کے بعد جب آصف علی زرداری پریزیڈنٹ اور پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم آیا تو انہوں نے اس موقع سے فائدہ اٹھایا اور کم معیاری اور جعلی ادویات کا جو بنانے کا جو دھندا تھا اس کے اندر اپنی انویسٹمنٹ کرنا شروع کر دی۔ اس کے بعد پھر نواز شریف آئے، نواز شریف نے تھوڑا سا ریزسٹ کرنے کی کوشش کی کہ پاکستان میں کچھ چیزوں کو معیاری کیا جانا چاہیے، اسپیشلی دوائیوں کو، مگر جب ان کو یہ پتہ چلا کہ ان کے اپنے ہی بہت سارے نمائندے اور بہت سارے مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ اور ان کے پیچھے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو فارماسیوٹیکل کمپنیز کے پیچھے کھڑے ہوئے لوگ ہیں، وہ انہی کی اپنی جماعت کے لوگ ہیں، سیاستدان ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان میں ایک نئی ڈرگ پالیسی کو لانچ کیا جائے جس کے تحت ان کا اپنا دھندا بند ہو جائے۔ اب ہو یہ رہا تھا کہ جو معیاری ادویات بنانے والی کمپنیز ہیں ان کی لاگت جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی تھی، ان کا منافع بہت کم تھا اور وہ مہنگی ہونے کی وجہ سے بہت کم لوگ جو ہیں وہ خرید رہے تھے۔ تو اسی وجہ سے دوائیاں بنانے والے اس دھندے میں جو جال ساز لوگ تھے وہ شامل ہو گئے، اس میں بہت سارے پولیٹیشنز تھے، طاقتور لوگ تھے۔ انہوں نے کیا کیا، انہوں نے کم کوالٹی کی یعنی غیر معیاری دوائیاں کم قیمت پر بیچنا شروع کر دی۔ چونکہ ان میں سے بہت سارے سیاستدان بھی تھے، طاقتور آدمی تھے، انہوں نے سرکاری کانٹریکٹ بھی لے لیے ہاسپٹل کے ساتھ۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو مارکیٹ کا بڑا حصہ تھا وہ بھی میڈیکل سٹورز کا وہ بھی انہوں نے کور کر لیا۔ جو گلی محلوں میں بیٹھے ہوئے ڈاکٹرز تھے ان کو بڑے بڑے انسینٹیو دینا شروع کر دیے، کمیشن دینا شروع کر دیے، جس کی وجہ سے یہ ہوا کہ پاکستان کے اندر جعلی اور غیر معیاری جو ادویات ہیں وہ آہستہ آہستہ ہر گلی محلے تک پہنچ گئیں اور ہر شخص جو ہے وہ ان میں سے وہی دوائیاں کھانا شروع ہو گیا۔ اب یہاں ایک اور انکشاف میں آپ کے سامنے کرتا ہوں کہ پاکستان میں ہر سال 751 لوگ جعلی دوائیاں کھانے کی وجہ سے موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں۔ اب اسی وجہ سے عمران خان نے یہ فیصلہ کیا کہ ایک طرف تو جو معیاری ادویات بنانے والی کمپنیز ہیں ان کو تحفظ دیا جائے، دوسری طرف یہ جو جعلی ادویات بنانے والے لوگ ہیں ان سے چھٹکارا حاصل کیا جائے، تاکہ پاکستان میں جو جعلی دوائی کھانے کی وجہ سے لوگ لقمہ اجل بن جاتے ہیں اس میں بھی کسی نہ کسی طرح کمی واقع ہو سکے۔ یہی وہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے عمران خان اس بات پر مجبور ہوئے کہ وہ دوائیوں کی قیمتوں میں اضافہ کر سکے تاکہ جو اچھی اور معیاری دوائیاں بنانے والی کمپنیاں وہ پاکستان میں سروائیول ہو سکے ان کا، کیونکہ اگر یہ کمپنیاں پاکستان میں بند ہو گئیں تو پھر اس کے بعد پاکستان کو باہر سے دوائیاں امپورٹ کرنی پڑے گی اور وہ قیمت ایسی ہوگی کہ جو اس سے بھی کئی گنا زیادہ ہو سکتی ہیں، اور دوسری طرف پھر جعلی ادویات بنانے والی جو کمپنیز ہیں ان کا دھندے کو مزید 4 چاند لگ جائیں گے۔ یہی وہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے عمران خان نے فیصلہ کیا کہ وہ اس جو معیاری ادویات بنانے والی کمپنیز ہیں، انٹرنیشنل کمپنیز ہیں جو 40 سے کم ہوتے اب 24 کے اوپر آ چکی ہیں، ان کا وہ تحفظ کریں گے، دوائیوں کی قیمتوں میں اضافہ بھی کیا جائے گا، مگر پاکستان کو جو معیاری دوائیاں ہیں وہ اب کھانے کو ملے گی۔ اب لوگوں کی جان جعلی دوائی کھانے کی وجہ سے رسک پر نہیں ہوگی کیونکہ ان لوگوں کو کمپٹیشن سے آؤٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد جو گلی محلے کے اندر بیٹھے ہوئے ڈاکٹرز ہیں ان کو بھی حکومت نے ایک ایسی پالیسی بنائی ہے کہ یہ جعلی ادویات بنانے والی کمپنی ان کی بےخونی کی جا سکے، ان کے خلاف لیگل ایکشن لیے جائیں، اور جو معیاری دوائیاں بنانے والی کمپنیز ہیں ان کو ان گلی محلوں کے ڈاکٹر تک بھی پہنچایا جائے تاکہ ہر شخص جو ہے وہ ایک معیاری دوائی کھائے اور ان کی جان کے اوپر کوئی غیر معیاری دوائی کھانے سے رسک نہ آ سکے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں تفصیلی بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ 2001 سے دوائیوں کی قیمتوں میں اضافہ نہیں ہوا۔ آپ سمجھدار لوگ ہیں، آپ خود فیصلہ کریں کہ ایک کاروبار ہے جس میں 2001 کی قیمتوں پہ لاگت پہ آپ کو آج بھی اگر کوئی چیز مل رہی ہے تو اس کا سروائیول کیسے ممکن ہے۔ اب آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ معیاری دوائی کھانے سے آپ تندرست ہوں گے، نہ کہ جعلی دوائی کھانے سے آپ اپنی جان کو رسک میں ڈال سکتے ہیں۔ تو فیصلہ آپ کا ہے کہ آپ نے حکومت کے اس فیصلے کو سپورٹ کرنا ہے، چند پیسوں کے لیے اپنی جان کو رسک میں ڈالنا ہے، یا پھر آپ نے تھوڑی سی مہنگی دوائی خرید کر اپنی جان کو رسک پہ نہیں ڈالنا۔ یہ فیصلہ بھی آپ نے کرنا ہے۔